अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन रब्बि ज़िदना इल्मा। अलम क्या नहीं तरा आपने देखा इलल्लज़ीना तरफ उन लोगों के ऊतू दिए गए नसीबन एक हिस्सा मिनल किताबी किताब में से युदऊना वो बुलाए जाते हैं इला किताबिल्लाही तरफ अल्लाह की किताब के लियहकुमा ताकि वो फैसला कर दे बैनहुम दरमियान उनके सुम्मा फिर यतवल्ला मुँह फेर लेता है फरीकुन एक ग्रोह मिनहुम उनमें से वहुम मुअरिदून वो और वो एराज करने वाले हैं यानी कि मुँह फेरने वाले हैं। इस आयत मुबारका में क्या बताया जा रहा है? अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गौर व फिक्र दे रहे हैं कि अगर नहीं देखा तो देखें, अगर गौर नहीं किया तो इस तरफ वो गौर करें, इस बात को समझें। अलम क्या नहीं तरा आपने देखा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है इलल्लज़ीना तरफ उन लोगों के ऊतु नसीबम मिनल किताबी जो दिए गए एक किताब, यानी कि नसीब कहते हैं कि एक टुकड़े को, एक हिस्से को, किताब का एक हिस्सा दिया गया। ठीक है, ये ज़रा किताब का एक हिस्सा जो है वो ज़रा समझने की कोशिश करते हैं। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ज़बूर अता फरमाई। उसमें क्या थी? अल्लाह सुब्हानहू तआला की हम्द के ऊपर नगमात थे, नगमे थी, नज़में थी। ठीक है, जिसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला की हम्द थी, किबरियाई थी, अल्लाह की तारीफ़ें थी। तो ये भी क्या था? बहुत जामिया किताब नहीं थी, छोटी सी किताब थी, एक टुकड़ा था, एक हिस्सा था। इसी तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को किताब जो मिली वो तौरात थी, जिसमें कानून के अहकामात वगैरह थे। और इसी तरह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को भी जो किताब मिली वो भी एक टुकड़ा था। ठीक है, जो जामिया किताब आई वो किसको मिली? वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिली। ठीक है, यानी कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमें जो कुरान मिला उसमें तो खैर ही खैर है, उसमें तो बरकतें ही बरकतें हैं, उसमें तो हमारे लिए भलाइयाँ ही भलाइयाँ हैं। अल्लाह ने खोल खोल के हमारी माशरत बयान की कि ऐसे ज़िंदगी गुजारनी है, ऐसे इबादत करनी है, ऐसी आखरत की फ़िक्र करनी है। हर चीज़ जन्नत जहन्नम, हर चीज़ दुनिया और आखरत का इल्म अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस किताब में क्या कर दिया? रख दिया। लेकिन समझने के लिए वो आँख चाहिए, वो गौर व फिक्र चाहिए। और कुरान इतनी प्यारी किताब है, अल्लाह सुब्हानहू तआला का ऐसा प्यारा कलाम है कि देखें ये आयत मुबारका हमें गौर व फिक्र की दावत देती है। अलम तारा क्या नहीं देखा? नहीं देखा तो देखें, गौर करें, गौर व फिक्र करें। अपने नबी को भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने गौर व फिक्र के ज़रिए सिखाया, ये कुरान सिखाया। तो ये कुरान अंधों की तरह अगर कोई समझेगा, सिर्फ लफ्ज़ रटेगा, उसको समझ नहीं आएगा। इसमें गौर व फिक्र करना होगा, इसके एक एक लफ्ज़ में खुबना होगा, इससे ख़जाने भी निकलेंगे। जब तक अल्लाह की मोहब्बत हमारे दिल में नहीं आएगी, ये आँखें अल्लाह की मोहब्बत में चश्मे नहीं उबालेंगी, नहीं फूटेंगी, चश्मों की तरह ये आँखें नहीं अल्लाह के आगे फूटेंगी, तो ये ख़जाने हमारे अंदर से नहीं निकलेंगे। तो तन्हाई में अल्लाह के आगे रोना, गिड़गिड़ाना, अल्लाह से हदायत तलब करना, अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ियाँ मांगना ताकि दिल साफ़ हो। अगर दिल में गंदगी मौजूद है, हमें कुरान समझ नहीं आ सकता, क्योंकि गंद भरा हुआ है। वहाँ कुरान आने की जगह है ही नहीं, वहाँ अल्लाह की मोहब्बत की जगह है ही नहीं। तो सबसे पहले क्या करना होगा? इस दिल को पाक और साफ़ करना होगा। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं अलम तरा क्या नहीं देखा आपने इलल्लज़ीना तरफ उन लोगों के ऊतु नसीबन जो दिए गए एक हिस्सा मिनल किताबी किताब में से युदऊना वो बुलाए जाते हैं इला किताबिल्लाही अल्लाह की किताब की तरफ, कि आओ इस कुरान की तरफ आओ, अल्लाह के कलाम की तरफ आओ। किताबिल्लाही अल्लाह की किताब की तरफ उन्हें बुलाया जाता है, उन्हें दावत दी जाती है, उन्हें कहा जाता है कि आओ अल्लाह सुब्हानहू तआला के हुक्मों के मुताबिक क्या गुजारो? ज़िंदगी गुजारो। और क्या करना है? ये किताब क्यों आई है? इस किताब की हमारी ज़िंदगियों में आने का मकसद क्या है? बात तो हो रही है किसकी? अहले किताब की, लेकिन इस आयत मुबारका से हमें समझाया जा रहा है अब ये किताब के आने का मकसद क्या है। अल्लाह किताब क्यों भेजते हैं? लियहकुमा बैनहुम, ताकि वो क्या कर दे? फैसला कर दे। लियहकुमा, ताकि वो फैसला कर दे। कौन? किताब बैनहुम, इनके दरमियान। ये किताब क्या करने आई है? हमारे इख्तलाफात के फैसले करने आई है। ये किताब हमें नेकी का हुक्म देती है, बुराई से रोकती है। सुम्मा यतवल्ला मिनहुम, लेकिन सारे लोग इस किताब के मुताबिक ज़िंदगी नहीं गुजारते,
اس کتاب کے حکموں کے مطابق اپنے فیصلے نہیں کرتے۔ اللہ ایک گروہ کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، ثم یتولا، پھر ایک گروہ منہ پھیر لیتا ہے، فریقن ایک گروہ، سب کو نہیں کہا، ایک گروہ ہے، منہم ان میں سے، وہم معرضون، اور ہے وہ اعراض کرنے والے، وہ تو ہے ہی منہ پھیرنے والے، انہیں ہدایت چاہیے نہیں۔ دراصل یہ آیت مبارکہ، اس آیت مبارکہ کا ایک شان نزول یہ ہے کہ یہود میں نا اگر کوئی کیا کرتا، گناہ کرتا، کوئی جرم کرتا، تو اس کی اگر کوئی امیر ہوتا تو اس کو چھوڑ دیا جاتا، اس کو تورات کے مطابق سزا نہ ملتی، ٹھیک ہے۔ اگر کوئی غریب، کمتر، مطلب کہ کم درجے کا شخص کیا کرتا، کوئی جرم کرتا، تو اس کو سزا ملتی کس کے مطابق؟ تورات کے مطابق۔ یعنی کہ یہ وہاں کیا پایا جاتا تھا، یہود میں یہ اصول پایا جاتا تھا۔ لیکن اب کیا ہوا کہ ایک امیر شخص نے نا، یہودی نے کیا کیا، زنا کیا۔ جب اس نے زنا کیا نا تو لوگ کہنے لگے کہ اس کو گدھے کے اوپر بٹھایا جائے، اس کا منہ کالا کیا جائے، اس کو گلی گلی کوچے کوچے اس کو پھرایا جائے اور کہا جائے اس کی سزا پوری ہوگی، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ بااثر تھا، اہل ثروت تھا۔ لیکن وہ لوگ جب نہ مانے تو فیصلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لے آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس یہود اپنا فیصلہ کیوں لے کر آتے تھے؟ آپ کو پتہ تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مدینہ ہجرت کر کے گئے تو وہاں ایک معاہدہ طے پایا تھا، میثاق مدینہ، جو میثاق مدینہ کے نام سے مشہور تھا۔ اس میں یہ طے پایا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مہاجرین، انصار اور یہود کے جھگڑوں کا کیا کریں گے، فیصلہ کریں گے، ٹھیک ہے۔ حکمران کون ہوں گے، فیصلہ کرنے والے کون ہوں گے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں گے۔ مسلمانوں کے فیصلے کتاب اللہ کی کتاب سے کیے جائیں گے، یعنی کہ قرآن سے کیے جائیں گے، اور یہود کے فیصلے ان کی کتاب کو دیکھ کر کیے جائیں گے۔ جب یہ گروہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا یہود کا کہ اب کیا کیا جائے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بتاؤ تمہاری کتاب میں اس کے بارے میں، زنا کے بارے میں کیا حکم ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ایسی ہے کہ اس کو گدھے کے اوپر بٹھایا جائے، اس کا منہ کالا کیا جائے، اس کو گلی گلی پھرایا جائے۔ تو عبداللہ بن سلام جو تھے وہ اسلام لے آئے تھے، انہوں نے کہا کہ انہیں کہیں کہ کتاب لے کے آئیں۔ جب آپ نے وہ کتاب منگوائی تو انہوں نے کیا کیا، کتاب کی تلاوت شروع کی، تو جہاں آیت رجم کی آیت تھی، پتھر مارنے کی آیت تھی، انہوں نے اس کے اوپر ہاتھ رکھ لیا۔ جب ہاتھ رکھا تو کہا گیا کہ ہاتھ اٹھاؤ، تو جب ہاتھ اٹھایا تو نیچے کیا تھی، آیت رجم تھی، یعنی کہ پتھر مار مار کے اگر کوئی شادی شدہ زانی کیا کرے، زنا کرے۔ ہمارے اسلام میں بھی یہ ہے کہ اگر کوئی شادی شدہ زانی زنا کرے، 4 گواہ موقع کے اوپر موجود ہو، کتنے گواہ؟ 4 گواہ عین حالت میں دیکھا ہو تو وہ گواہ گواہی دے دیں، اور وہ زانی مرد ہے چاہے عورت ہے شادی شدہ، وہ اپنے جرم کا اقرار کر لے تو اس کو کیا کیا جائے گا، گڑھا کھود کر اس کو پتھروں کے ساتھ ختم کر دیا جائے گا، اس کو قتل کر دیا جائے گا۔ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی سزا کیا بتائی، رجم بتائی، کہ انہیں کیا کر دو، پتھر مار دو، انہیں کیا کرو، پتھر مار دو۔ لیکن جب انہوں نے یہ فیصلہ سنا تو انہوں نے کیا کیا، منہ پھیر لیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فیصلے کو قبول نہ کیا۔ تو وہ تھے ہی اعراض کرنے والے، منہ پھیرنے والے۔ وہ اس لیے نہیں آئے تھے کہ وہ اللہ رسول کی بات مانیں گے، وہ تو اس لیے آئے تھے کہ اگر فیصلہ ہماری مطابق ہو گیا، ہماری مرضی کے مطابق ہو گیا تو ہم کیا کریں گے، بات مان لیں گے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں کتاب اللہ کے مطابق ہماری زندگی لے کے آئے، اس کے مطابق ہمارے روز و شب گزریں، ایسے کام نہ ہم سے ہوں جن سے اللہ ہمارے اوپر غضبناک ہو، مغضوب ہو، اور علم پا کر ہم بھٹکیں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں اس کیٹیگری میں شامل نہ فرمائے۔